बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्तान पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज से उर्दू की मुअल्लिमा आपको खुशामदीद कहती हैं। प्यारे बच्चों, हमारे आज के सब का उन्वान है अराब और उनकी आवाज़ें। इसके लिए हम उर्दू की किताब से सफ़ा नंबर 62 और 63 से पढ़ाई करेंगे और सफ़ा नंबर 14 नर्दबान उर्दू से इसके ऊपर इन अल्फाज की मश्क करेंगे। प्यारे बच्चों, आप इससे पहले भी पिछली जमात में आप ये अराब पढ़ चुके हैं। अब जब किसी भी लफ्ज़ के ऊपर एक छोटी सी लाइन होती है तो उसको ज़बर कहते हैं, और उसके नीचे जब छोटी सी लाइन होती है तो उसको ज़ेर कहते हैं, और पेश और अली, और जब किसी भी लफ्ज़ के ऊपर वाव की शक्ल की अलामत होती है तो उसे पेश कहते हैं, जैसे अन, इन और उन। और सबसे पहले हम आज ज़बर की आवाज़ और उसकी पहचान करेंगे। जब हम किसी भी लफ्ज़ के ऊपर ज़बर होती है तो वो अलिफ़ की आवाज़ देती है, जैसे काफ ज़बर लाम कल। और मेरे साथ आपने पढ़ना है, सीन के ऊपर ज़बर सीन, ज़बर बे सब, काफ के ऊपर ज़बर काफ, ज़बर बे कब, और चल चे ज़बर लाम चल। अगला लफ्ज़ है सर, सीन ज़बर रे सर, और दाल ज़बर सीन 10। और इसी तरह हम ज़ेर की भी पहचान करेंगे। जब किसी लफ्ज़ के नीचे छोटी लाइन होती है तो उसको ज़ेर कहते हैं, और ये छोटी एक ही आवाज़ देती है, जैसे अलिफ ज़ेर नून इन, बे ज़ेर लाम बिल, पे के नीचे ज़ेर सीन पिस, दाल ज़ेर नून दिन, खे ज़ेर ला खिल, गाफ ज़ेर नून गिन, और अलिफ़ के नीचे ज़ेर अलिफ ज़ेर सीन इस, और काफ के नीचे ज़ेर काफ ज़ेर सीन किस। और अगली हमारी पास अलामत है अराब की पेश। अलिफ़ के जब किसी के ऊपर पेश हो तो वो वाव की आवाज़ देता है, जैसे अलिफ़ पेश रे उड़, पे पेश रे पुर, दाल पेश मीम दुम, अलिफ़ पेश गाफ उग, गाफ पेश मीम गुम, पे पेश रे पुर, चे पेश नून चुन, और सीन पेश नून सुन। और ये हमारे किस चीज़ की आवाज़ दे रही है? वाव की। और एक और लफ्ज़ आपने हरूफ तहज्जी में सीखा है, हमज़ा। हमज़ा से कोई लफ्ज़ तो शुरू नहीं होता, ये हमेशा अल्फाज के ऊपर इस्तेमाल किया जाता है। चलें इसकी भी पढ़ाई कर लेते हैं, मेरे साथ मिल के पढ़िए। अलिफ मद्दा हमज़ा वाओ आओ, जीम अलिफ जा हमज़ा वाओ जाओ, अलिफ मद्दा हमज़ा बढ़िए आए, गाफ हमज़ा छोटिए ई गई, गाफ अलिफ गा हमज़ा बढ़िए गाए, चे अलिफ चा हमज़ा बढ़िए चाए, भे अलिफ भा हमज़ा छोटिए ई भाई, गाफ हमज़ा छोटिए ई गई, अलिफ मद्दा हमज़ा छोटिए ई आई, पेड़े पढ़ हे अलिफ हा हमज़ा छोटिए ई पढ़ाई, लाम अलिफ ला हमज़ा छोटिए ई लाई, और गाफ हमज़ा बढ़िए गए। और इसके पेज के नीचे वाले सफ़े पे हमने खुद से एक मश्क करनी है, जल्दी से खोलिए। ज़बर ज़ेर पेश और हमज़ा में से चुनकर इन अल्फाज पर लगाना है। पहला लफ्ज़ है घर जाओ, घे के ऊपर ज़बर, जीम के ऊपर ज़बर, और वाव पे क्या आएगा? हमज़ा, जाओ घर जाओ। और इसके अगली वाली जो लाइन है इसको हम कैसे पढ़ेंगे, जल्दी से देखिए। अगला लफ्ज़ है कल आना, तो कल के ऊपर क्या लगाएंगे? ज़बर, शाबाश। काफ ज़बर लाम कल, अलिफ मद्दा आ नून अलिफ ना, आना, कल आना। और ये है चिड़िया उड़ी, चे के नीचे ज़ेर चेड़े चिड़ी, ये अलिफ या चिड़िया, अलिफ पेशड़े उड़, हमज़ा छोटी ये ई उड़ी, चिड़िया उड़ी, अलिफ के ऊपर पेश और चे के नीचे ज़ेर। और अगला है बस रुक गई, बे के ऊपर ज़बर, रे बस, बे ज़बर सीन बस, रे पेश काफ रुक, गाफ समझा छोटी ई गई रुक गई। और ये आपने किताब के ऊपर ही अपने इनके अराब लगाने हैं और बहुत अच्छी तरह से लगाने हैं। और अब आप अपनी उर्दू के नर्दबान खोलें, उसमें हम ज़बर ज़ेर पेश की मश्क करेंगे और अराब को उनकी आवाज़ों के साथ। देखिए, अब हम इसमें पहला जो हमारा सवाल है कि अल्फाज के पहले हरूफ की आवाज़ को की मुनासबत से इन्हें दुरुस्त खानों में लिखना है, और हमने देखना है कि अल्फाज कौन सी आवाज़ दे रहा है। अगर पेश की पहला लफ्ज़ दे रहा है तो पेश के खाने में, अगर ज़ेर की दे रहा है तो ज़ेर के खाने में, और अगर ज़बर की आवाज़ दे रहा है तो ज़बर के खाने में, यानी आ ई ऊ।
اب پہلا لفظ ہے گڑیا، پھول، دن۔ اب گڑیا کس چیز کی آواز دے رہا ہے؟ پیش کی۔ گاف کے اوپر کیا ہوگا؟ پیش، تو پیش کے خانے میں لکھیں گے۔ اور پھول، پھے پیش واو پھول، یہ بھی پیش کے خانے میں آ جائے گا۔ اگلا لفظ ہے دن، دال زیر نون دن، کس خانے میں آئے گا؟ زیر کے خانے میں، شاباش۔ اگلا لفظ ہے دام، دال زب کے اوپر زبر آئے گی، دام، الف کی آواز دے رہا تو کس خانے میں آئے گا؟ زبر میں۔ اور اگلا ہمارے پاس لفظ ہے سکھ، کس کی آواز دے رہا ہے؟ سین پیش کی، سین پیش کھے سکھ، تو پیش کے خانے میں لکھیں گے۔ اور اگلا لفظ ہے نیلا، نی کس کی آواز دے رہا ہے؟ ای کی، تو کہاں لکھیں گے؟ زیر کے خانے میں، نیلا۔ آگے ہے جاگ، جیم کس کی آواز دے رہا ہے؟ الف کی، جاگ، اور زبر کی آواز ہوتی ہے جو اب ہمیشہ وہ الف کی آواز ہوتی ہے، تو زبر کے خانے میں لکھیں گے جاگ۔ اگلا لفظ ہے عید، ای کی آواز دے رہا ہے زیر کی، تو زیر کے خانے میں۔ اور اگلا لفظ ہے بس، کس کی آواز دے رہا ہے؟ زبر کی، تو یہ زبر کے خانے میں آئے گا بس۔ اور اگلا لفظ جلدی سے پڑھتے ہیں، لیمو، کس کی آواز دے رہا ہے؟ لام یہ کی، تو زیر کے خانے میں لکھیں گے لیمو، شاباش۔ اگلا لفظ ہے نرم، اور نرم کس کی آواز دے رہا ہے؟ زبر کی، تو کس خانے میں لکھیں گے؟ زبر والے خانے میں۔ اور اس سے اگلا لفظ کون سا ہے؟ سن، کس کی آواز دے رہا ہے؟ پیش کی، تو اس کو ہم کس خانے میں لکھیں گے؟ پیش والے خانے میں۔ اور بچوں اس کو آپ نے بہت اچھی طرح سے اپنی کتاب کے اوپر ہی اس صفحے کو حل کرنا ہے۔ اور اگلا اس کتاب کا اسی صفحے کا نچلا والا سوال ہم دیکھتے ہیں، لفظ پر اعراب لگا کر لکھیے، اور سامنے لفظ لکھے ہیں اس کے ساتھ اعراب لگا کر لکھیں گے۔ پہلا لفظ ہے جگ، کس کی آواز دے رہا ہے؟ جی زبر کی۔ دوسرا الفاظ ہے مل، میم کس کی آواز دے رہا ہے؟ زیر کی، ای کی۔ اور تیل، تیل تے کس کی آواز دے رہا ہے؟ ای، تیل۔ اور لفظ آگے ہے فکر، فے کے نیچے زیر۔ اور شال، شال شین کس کی آواز دے رہا ہے؟ الف کی، یعنی زبر کی، کیا لکھیں گے؟ زبر، شین الف شا لام شال، شاباش۔ اور یہ لفظ ہے جوتا، جیم کے اوپر پیش آئے گا کیونکہ یہ واو کی آواز دے رہا ہے، جوتا۔ آگے ہے رب، رے کے اوپر کیا آئے گا؟ زبر، شاباش۔ اور رب۔ اگلا لفظ ہے قلم، قلم کس کے اوپر کیا آئے گا؟ کاف پہ زبر، شاباش۔ اور جلدی سے بتائیں کہ غار کے اوپر کیا آئے گا؟ زبر، ویری گڈ۔ اور زور، دیکھیں کس کی آواز دے رہا ہے؟ زور پیش کی۔ اور اب نیکسٹ اگلا الفاظ ہے دم، دال پیش میم دم۔ آگے دیکھیں محنت، کس کی آواز ہے؟ میم کے نیچے زیر، جھولا، جے پیشوا جھو لام الف لا، پیش کی آواز۔ اور آگے ہے راستہ، را اگر زبر کی آواز دے رہا ہے راستہ۔ اور اس کے بعد ہے لفظ دوڑ، دوڑ کے اوپر ہم کیا لگائیں گے؟ جلدی سے بولیے۔ جی ہاں، زبر۔ اور اب ہے ہمارے پاس لفظ ڈر، ڈر کے اوپر ہم نے زبر لگائیں گے تو لفظ بنے گا ڈر۔ اب دیکھیں پے کے اوپر پیش لگائیں گے تو لفظ بن جائے گا پل۔ اور گھاس کے اوپر زبر گھے کے اوپر لگائیں گے تو کیا لفظ بنے گا؟ گھاس۔ اور دن، یہ تو آپ کو پتہ ہے، دن دال کے نیچے زیر آئے گی، ویری گڈ۔ اور گیند، گیند میں گاف کے نیچے کیا کون سا لفظ، کون سا علامت آئے گی؟ زیر کی، شاباش۔ اچھا بچوں، آج ہم نے جلدی سے بتایا کیا پڑھا؟ زبر، زیر، پیش اور حمزہ۔ امید ہے کہ آپ سب کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوں گی کہ یہ علامات ان کو محرکات بھی کہتے ہیں، اور اچھے سے کام کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔